वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का प्रोटेक्टेड सार्फिन के हवाले से शिकायत का नोटिस। कहते हैं प्रोटेक्टेड सार्फिन के मामले का जायजा लेने के लिए आला सतह की कमेटी बनाई जाएगी। 201 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन 6 माह तक प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकल जाते हैं। सार्फिन को प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकलने के बाद 6 माह तक तकरीबन 5,000 रुपये माहाना इजाफी बिल देना पड़ता है। कमेटी प्रोटेक्टेड कैटेगरी को 200 यूनिट तक महदूद रखने या 300 यूनिट तक रिलीफ देने पर रिपोर्ट तैयार करेगी। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ारत IT की 3.8 अरब डॉलर के बरामदात पर सताइश। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वज़ारत IT को सालाना अहदाफ और इक़दामात पर लाए अमल पेश करने की हिदायत। मार्का हक के बाद फ़ज़ाई हदूद की बंदिश से नुकसानात की तफसीलात कौमी असम्बली में पेश। वज़ीर दिफा ख़ाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में वक्फ़ा सवालात में जवाब देते हुए कहा, तमाम भारतीय तैयारों की पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई गई है। भारत ने भी पाकिस्तान के लिए अपनी फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद बंद करने से योमिया 100 से 150 भारतीय तैयारे मुतासिर हुए। पाकिस्तान को 24 अप्रैल से 30 जुलाई 2025 तक 4.1 अरब रुपये का नुकसान हुआ। फ़ज़ाई हदूद के बंदिश के बाइस पाकिस्तान को माली नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। 2019 में फ़ज़ाई हदूद की बंदिश से 7.6 अरब रुपये का नुकसान हुआ था। कौमी खुद मुख्तारी, दिफा और वतन अज़ीज़ का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। बाजोड़ में खारिजियों का झूठ पे नकाब। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि बाजोड़ में क़बाइल और खारिजियों के बारे में बातचीत में जानबूझकर इबहाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है। ख़वारिज बाजोड़ में आबादी के दरमियान रहकर दहशतगर्दाना और मुजरमाना कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बशमूल वज़ीर आला और सिक्योरिटी हुकाम ने वहाँ के क़बाइल के सामने 3 नुकात रखे। खारिजियों को, जिनकी ज़्यादा तादाद अफ़गानियों पर मुश्तमिल है, को बाहर निकालें। सिक्योरिटी ज़राए अगर क़बाइल ख़वारिज खुद नहीं निकल सकते तो 1 या 2 दिन के लिए इलाका खाली कर दें। अलीमा खान पर 26 नवंबर दर्ज मुकदमे की समाअत अलीमा खानम इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में पेश। अदालत ने अलीमा खानम की बुरी ज़मानत में 25 अगस्त तक तौसीह कर दी। अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि कोर्ट में हमारे खिलाफ कई केसेस हैं। उनका जुर्म बानी PTI का पैगाम अवाम में लाना है। वज़ीर आला पंजाब से लाहौर में ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर की अलविदाई मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब का पाकिस्तान में शानदार खिदमात पर हाई कमिश्नर नील हॉकिंस को खिराजी तहसीन। टेक्सटाइल, फूड प्रोसेसिंग, मादनियात और IT खिदमात में तिजारत को वुसअत देने पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला ने कहा कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बाहमी रवाबित और 2 तरफ़ा ताल्लुकात ख़ास अहमियत के हामिल हैं। SIFC के तहत सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी, मुंतकली और देर पर शराकत दारी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। बलूचिस्तान हुकूमत गवादर में पानी के बहरान पर फौरी तवीलुल मुद्दती इक़दामात करेगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। वज़ीर आला का कहना था, गवादर में पानी की क़िल्लत का मसला हर सूरत हल करेंगे। कोई कोताही या ताख़ीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वो पानी की सूरत हाल की खुद निगरानी करेंगे। आवाम को दरपेश मसाइल हल करेंगे। गवादर में आबी मनसूबे मुकम्मल करने के लिए तमाम वसाइल बारोए कार लाए जाएं। चेयरमैन गवादर पोर्ट अथॉरिटी ने बताया कि वाटर सैलिनेशन प्लांट 3 लाख गैलन योमिया की सतह पर बहाल कर दिया गया। पानी की किल्लत खत्म करने के लिए राबिता कमेटी बना दी गई। गुज़िश्ता माली साल की निस्बत बरामदात में 17% इजाफा खुश आइंद है। वज़ीर आज़म का जुलाई में बरामदात 2.7 अरब डॉलर तक पहुँचने पर इत्मीनान का इजहार। मुआशी टीम की काविशें काबिल तहसीन करा दे दी। शहबाज शरीफ ने कहा, बेहतरीन हुकूमती पॉलिसियों की बदौलत मुआशी शरीयत दुरुस्त समत में गामज़न है। हुकूमत कारोबार दोस्त माहौल की फराहमी के लिए कोशिश रहेगी। वज़ीर आज़म GDP में टैक्स कलेक्शन का तनासब बढ़ने पर भी मुतमईन। शहबाज शरीफ बढ़ती आबादी और उससे मुतालिक चैलेंजेस के हल के लिए भी कोशियाँ। मुअस्सर कौमी पॉलिसी और हिकमत अमली बनाने के लिए कमेटी तश्कील देने की हिदायत।
امریکہ اسرائیل کو 4.2 ارب ڈالر سے زائد کے ہتھیار دے چکا۔ امریکی تھنک ٹینک کا انکشاف رپورٹ میں کہا گیا کہ امریکہ نے ہتھیار 7 اکتوبر 2023 سے مئی 2025 تک فراہم کیے۔ ان ہتھیاروں کا استعمال غزہ میں جنگی جرائم کے لیے ہوا۔ یہ صرف جزوی تفصیلات ہیں، کئی ہتھیار اب بھی ترسیل کے منتظر ہیں۔ انسانی امداد کے بندش اور قحط کے باوجود امریکی اسلحے کی فراہمی جاری رہی۔ لاہور کے علاقے سندر میں تیز رفتار کار کی ٹکر سے 3 افراد جاں بحق اور 2 زخمی۔ کینال روڈ پر گاڑی نے ریڑھی بانوں اور موٹر سائیکل سوار کو ہٹ کیا۔ پولیس نے کار ڈرائیور کو حراست میں لے لیا۔ پنجاب کے اسکولوں میں گرمیوں کی چھٹیاں 31 اگست تک بڑھا دی گئی ہیں۔ صوبے میں نجی اور سرکاری اسکول 15 اگست کے بجائے 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے ایکس پر پیغام میں کہا کہ چھٹیوں میں اضافہ گرمی اور حبس کو مد نظر رکھ کر کیا گیا۔ اور T20 کے بعد ون ڈے سیریز جیتنے کا مشن پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ون ڈے آج کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 11 بجے شروع ہوگا۔ قومی ون ڈے کپتان محمد رضوان جیت کے لیے پرعزم۔ ادھر پریکٹس سیشن میں ہیڈ کوچ کا پاکستانی فاسٹ بالرز کو چیلنج۔ شاہین افریدی اور فہیم اشرف ٹارگٹ کو ہٹ کرنے میں کامیاب رہے۔ پنجاب حکومت کا عوام سے صفائی فیس لینے کا فیصلہ۔ 200 سے لے کر 5000 تک صفائی فیس عائد کی جائے گی۔ 1 سال میں 15 ارب روپے کا ٹارگٹ رکھ دیا۔ محکمہ بلدیات کے مطابق 5 مرلہ سے کم پلاٹ پر 300 روپے، 10 مرلہ تک پلاٹ پر 500 روپے فیس ہوگی۔ کاروباری جگہ پر 1000 روپے اور بڑے بزنس پر 3000 روپے فیس مقرر کی گئی۔ امریکی صدر کا بہادری سے لڑنے والے فوجیوں کے لیے ملٹری ایوارڈ کا اعلان۔ وائٹ ہاؤس کے ایسٹ روم میں پرپل ہارٹ ایونٹ سے خطاب میں صدر ٹرمپ نے کہا میرین کور کے سارجنٹ تھامپسن ویتنام میں حملوں میں 6 بار زخمی ہوئے۔ آپریشن ڈیزرٹ سٹارم اور افغانستان میں لڑنے والے فوجیوں کی بھی تعریف کی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کے فنڈز معطل کر دیے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ٹرمپ نے شہری حقوق کی خلاف ورزیوں پر یونیورسٹی کے $584 ملین کے فنڈز معطل کیے۔ صدر ٹرمپ اس سے قبل ہارورڈ اور یونیورسٹی آف کولمبیا سمیت کئی اداروں کی فنڈنگ روک چکے ہیں۔ ادھر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیک کمپنی انٹیل کے CEO لیب بوتان پر چینی کمپنیز کے ساتھ تعلقات کا الزام، مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا۔ کینیا کے دارالحکومت نیروبی کے قریب چھوٹا طیارہ رہائشی علاقے پر گر کر تباہ۔ حادثے میں 6 افراد ہلاک، 2 زخمی۔ حکام کے مطابق مرنے والے 4 افراد طیارے کے مسافر اور 2 متاثرہ گھر کے ارکان تھے۔ ادھر چین کے علاقے میں سیاحتی مقام پر پل ٹوٹنے سے 5 افراد ہلاک۔ کینیا میں بس ٹرین سے ٹکرا گئی، 6 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ کمپنی ملازمین تربیت مکمل کر کے واپس جا رہے تھے۔ ریڈ کراس کینیا کے مطابق بس کے ملبے سے 4 لاشیں نکال لی گئیں۔ امریکہ میں ہیلی کاپٹر بجلی کی تاروں سے ٹکرا کر دریا میں گر گیا، 2 افراد ہلاک۔ حادثہ لیٹن ایلینوائے کے قریب پیش آیا۔ نیشنل ٹرانسپورٹیشن سیفٹی بورڈ نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ لاہور میں مناوا کے علاقے چنڈیالہ روڈ پر ڈرون گر گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈرون منشیات کی سمگلنگ کے لیے استعمال کیا گیا۔ پولیس نے ڈرون قبضے میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور میں مناوا کے علاقے چنڈیالہ روڈ پر ڈرون گر گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈرون منشیات کی سمگلنگ کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ پولیس نے ڈرون قبضے میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور میں مناوا کے علاقے چنڈیالہ روڈ پر ڈرون گر گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈرون منشیات کی سمگلنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ پولیس نے ڈرون قبضے سے لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور میں مناوا کے علاقے چنڈیالہ روڈ پر ڈرون گر گیا ہے۔ پولیس
حکام کے مطابق ڈرون منشیات کی اسمگلنگ کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ پولیس نے ڈرون قبضے میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور میں مناوا کے علاقے چنڈیالہ روڈ پر ڈرون گر گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈرون منشیات کی اسمگلنگ کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔